الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فقال النبي صلى الله عليه وسلم يا أبا ذر عليك بالتقوى وتلاوة القرآن أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم حق تعالی شانہ کے ہم پر جو بے شمار انعامات ہیں ان میں سب سے بڑی نعمتیں دو ہیں, ایک اللہ تعالیٰ کا کلام پاک اور دوسرے اللہ تعالیٰ کے آخری پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم. سب سے بڑی یہ دو نعمتیں ہیں. قرآن پاک والی نعمت سے ہمیں جوڑتے ہیں قرآن پڑھنے والے, جن کو قاری کہتے ہیں, حافظ کہتے ہیں. اگر یہ قاری صاحب تلاوت نہ کرتے تو ہمارے دلوں میں قرآن کی محبت نہ آتی. قرآن کی محبت کو دلوں میں مضبوط سے مضبوط تر وہ تلاوت کرنے والوں کے ذریعے سے نصیب ہوتی. اور دوسری سب سے بڑی نعمت وہ سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات سے محبت ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کو ہمارے دلوں میں مضبوط کرتے ہیں, اجاگر کرتے ہیں, ان کو کہتے ہیں سناخان مصطفیٰ. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو نعتیہ انداز میں, منظوم انداز میں پڑھ کر ہمارے دلوں میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کو بٹھاتے. تو جو شخص ان دو طبقوں سے اپنا تعلق رکھے, حافظ اور قاری کے ساتھ بھی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نعت پڑھنے والوں کے ساتھ بھی, تو اس کے دل میں سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت بھی آئے گی, قرآن کی محبت بھی آئے گی. جو جس قدر ان سے دور ہوتا جائے گا وہ روضہ رسول سے بھی دور ہوتا جائے گا اور قرآن سے بھی دور ہوتا جائے گا. اس لیے ہمیں ان لوگوں سے جڑے رہنا چاہیے. اور ان دو سے بھی اونچا مقام ہے علماء کا, جو ہم کو قرآن سے بھی جوڑتے ہیں اور صاحب قرآن سے بھی جوڑتے ہیں. تو جو شخص علماء سے جڑا رہتا ہے وہ قرآن سے بھی جڑا رہتا ہے, حدیث سے بھی جڑا رہتا ہے, سنت سے بھی جڑا رہتا ہے. ہمارے بر صغیر کے مشہور بزرگ ہوئے ہیں امیر شریعت مولانا عطا اللہ شاہ صاحب بخاری رحمت اللہ علیہ.
उनको पता चला कि अलीगढ़ यूनिवर्सिटी में मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादयानी और इसके गुरोह के लोग मुसलमानों के दिलों से कुरान की सुन्नत की और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ख़त्म नबुव्वत को निकालना चाहते, गुमराही फैला रहे। हजरत बग़ैर उनकी फरमाइश के अज खुद चलकर अलीगढ़ यूनिवर्सिटी गए, वहां के प्रिंसिपल थे उनको मिले, वो तो समझदार थे, उनको आने का बहुत ज्यादा वो इस्तकबाल करने का जी चाहा। कहा कि मैं आपके बच्चों से बात करना चाहता हूं, मैं इसलिए इतना लंबा सफर करके आया। अलीगढ़ यूनिवर्सिटी के सारे बच्चों को जमा किया और कादियानियों ने यह बात फैलाई हुई थी कि मौलाना अताउल्ला शाह साहब बुखारी की बात नहीं सुनी, बहुत बुरा भला इनको कहा था। जैसे ही उन्होंने इनको देखा, इनका नाम लिया, तालिबे इल्मों में एक बड़ी तादाद ने उठकर रद्दे अमल का इजहार किया कि हम नहीं इनकी बात सुनते। हजरत अताउल्ला शाह साहब बुखारी रहमतुल्लाह अलैह खामोशी से देखते रहे। जब शोर डालकर वो बैठ गए तो फरमाने लगे कि तुमने मेरा खिताब नहीं सुनना, ना सुनो, मैं नहीं कहता मेरा बयान सुनो, मैं इतना लंबा सफर करके आया हूं, मुझसे थोड़ा सा कुरान तो सुन लो। इस पर वो कुछ ठंडे हुए। हजरत मौलाना अताउल्ला शाह साहब बुखारी रहमतुल्लाह अलैह को अल्लाह ताला ने कारी भी बहुत आला दर्जे का बनाया था। चंद रुकू तिलावत करने थे कि उनके दिल मोम हो गए। तिलावत कर ली तो तलबा से कहने लगे कि अगर इजाजत दो तो इसका तर्जमा सुना दो। कहा सुना दो। उन आयात का तर्जमा सुनाया, दिल और मोम हुए। कहा इजाजत दो तो थोड़ी सी तफसीर सुना दूं। कहा सुना दो। 3 घंटे तफसीर सुनाई, सब ने जमकर सुनी, सब के दिल मोम हुए हुए सारे खत्मे नबुव्वत पर दोबारा आए और गुमराही से तौबा की। यह है उलमा से जुड़ने का फायदा। फिर वहां से बड़े बड़े जलीलुल कदर उलमा भी पैदा हुए और आम मुसलमान भी पैदा हुए। और आखिर में उन तालिबे इल्मों ने कहा कि हम माजरत करते हैं कि आप हमारे जूते भी खाते हो, हमारा बुरा भला भी सुनते हो और हमारे ईमान की हिफाजत भी करते हो। तो नात खान भी हैं उनके साथ भी, और तिलावत वाले कुर्रा हैं उनके साथ भी, उलमा के साथ भी हम जुड़ेंगे, इनकी बात सुनेंगे, तो ये हमारे ईमान की मजबूती का जरिया होगा। मैं इसी पर अपनी बात ख़त्म करता हूँ। व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।